अज़ीज़ दोस्तों नमस्कार। अज़ीज़ दोस्तों, फ्लू वायरस घर में आ गया था। हर साल आपको मैं बताता ही हूँ कि अक्टूबर नवंबर जब चेंज ऑफ सीज़न होता है, सर्दियाँ आने वाली होती हैं, तो ये फ्लू वायरस अटैक करता है। बच्चे ज़ाहिर है, कोई यूनिवर्सिटी जाता है, कोई जॉब पे जाता है, हम लोग बाहर निकलते हैं। तो बेटी को शुरू हुआ, फिर बेटी के बाद बड़े बेटे को हुआ, फिर छोटे बेटे को हुआ, फिर वाइफ को हुआ, और अब मुझे 3 दिन से है, लेकिन अब मच बेटर। अजीज़ दोस्तों, दूसरा ये रहा कि जैसे कि मैं आपको बता रहा था गाड़ी का, तो बड़ी मुश्किल से दोस्तों से कुछ कर्ज लेके एक गाड़ी छोटी सी ली है, और अमेज़ॉन डिलीवरी के लिए अप्लाई किया था, तो वो अप्रूव हो गया है। होपफुली 15 नवंबर से मैं डिलीवरी वैन का भी काम शुरू कर दूंगा। तो इनकम के हवाले से आपको पता है कि यूट्यूब पे डिपेंडेंसी में ख़त्म करना चाह रहा था, और अब ये सब सिलसिला है। अजीज़ दोस्तों, शुरू करते हैं। सारा शरीफ 10 साल की बच्ची, मासूम बच्ची, उसके बाप ने, उसकी सौतेली माँ ने और उसके मामा ने यूके में, इंग्लैंड, उसको इतना मारा, इतना टॉर्चर किया कि मर गई। 2023 में लंदन पुलिस को सारा की लाश मिली इसके घर वॉकिंग में, जो कि लंदन, साउथ वेस्ट लंदन का एक इलाका है। और उसका बाप 42 साल का इरफान शरीफ, और बीवी बिनिश बतूल, जो कि इसकी सौतेली माँ है, और मामा फैसल मलिक, ये अब अदालत में हैं। अदालत में केस पेश किया गया, और अदालत में जो तफसीलें बताईं, इससे अंदाज़ा होता है कि मुसलमान, ख़ास तौर पे पाकिस्तानी मुसलमानों से ज़्यादा बेरहम और गंदे इंसान मुश्किल मिलेंगे। उसको कई हफ्तों तक टॉर्चर किया गया इसके बाप ने। कई डज़न इसके जिस्म पे चोट के निशान थे, अंदरूनी और बैरूनी। इसको इस्त्री होती है ना, उस इस्त्री से जलाया गया बार बार। 11 हड्डियां इसके जिस्म की टूटी हुई थीं, और फॉरेंसिक और मेडिकल एविडेंस ने बताया कि इसको बॉइलिंग वाटर के साथ भी जलाया गया, और इसके बाद, इन सब टॉर्चरों के बाद ये मर गई। तो इसकी लाश छोड़ के ये भाग गए थे पाकिस्तान। इसके जिस्म पे, हाथों और पाँव पे काटने के निशान थे दांतों से, जो कि इसकी सौतेली माँ के दांतों से मैच करते हैं। एक वक्त आया कि चोट के निशान छुपाने के लिए ये हिजाब पहन के जाती थी। तो हमें ये भी अब अंदाज़ा हो रहा है कि ज़्यादातर मुसलमान लड़कियां अपने शौहर, अपने भाई, अपने बाप के टॉर्चर के निशान बचाने के लिए ही हिजाब और पूरा जिस्म ढांपती हैं, ताकि दुनिया को उस बर्बरियत का पता ना चले। अजीज़ दोस्तों, ये कहानी है यूके में रह के, यूके में पैदा हो के भी इनके अंदर का जानवर नहीं मरता। क्योंकि आफ्टर ऑल ये यूके में हो कि कहीं भी हो, मदरसा से इनकी ज़िंदगी शुरू होती, और मदरसा आपको अच्छी तरह सिखाता है कि औरत के साथ आदमी क्या सलूक करे। मारने की इजाज़त आपको लीगली मिल जाती है। लीगली मीन्स शरई, और शरीयत इनके लिए कानून से ऊपर होती है। तो शरीयत आदमी को इजाज़त देता है औरत को मारने की, उसके ऊपर अत्याचार करने की, उसके साथ जानवरों जैसा सलूक करने की। तो फिर आप और क्या तवक्को कर सकते हैं इन लोगों से, इन लोगों की बर्बरियत से। और ये है कि मतलब मौलवियों ने बताया है कि
کس طرح آپ کو عورتوں کو سلوک کرنا ہے. یہ مولوی بتا رہا ہے کہ اللہ نے گائے بکرے وغیرہ اس لیے پیدا کیا کہ وہ آپ کو کھانا دے سکیں، آپ ان کو کھا سکیں، اور عورت کو بھی اسی لیے پیدا کیا ہے. جس طرح آپ جانوروں کے ساتھ سلوک کرتے ہیں اسی طرح آپ عورت کے ساتھ سلوک کریں. یہ سب جانور ہیں عورتیں، یہ صرف آدمی کے استعمال کے لیے بنائی گئی ہیں عورتیں، اور یہ عورتیں انسانوں جیسی لگتی ہیں لیکن یہ انسان نہیں، جانور ہیں. اور اس کی پبلک بھی بیٹھی ہوئی آپ کو پتہ ہے جانوروں جیسی لگ رہی ہے برقعوں میں. یہ گائے بکرے گھوڑے اور ان جیسے جانوروں جیسی عورتیں اللہ نے پیدا کی ہیں. عزیز دوستوں، تو پھر آپ ان سے کیا توقع کر سکتے ہیں؟ عزیز دوستوں، آگے بڑھنے سے پہلے ایک اور خبر شیئر کر دوں کہ فرائیڈے کو مدینہ کی ایک مسجد میں مولوی خطبہ دے رہا تھا. تو خطبے میں اس نے کہا کہ محمد بن سلمان نے عورتوں کو اسٹیڈیم جانے کی اجازت دی ہے، حجاب کی اجازت ختم کر دی ہے، یہ اسلام کے خلاف ہے. پیچھے شرطہ کھڑا ہوتا ہے پولیس والا. میں نے آپ کو کئی بار بتایا کہ سعودی عرب کی ہر مسجد میں لکھا ہوا خطبہ آتا ہے، اس سے ایک لفظ ادھر ادھر کرو گے پیچھے سے شرطہ یوں مولوی کو گردن سے پکڑتا ہے. اس مولوی کا پھر زندگی بھر کہیں نشان نہیں ملتا. اور میں سمجھتا ہوں یہ کریکٹ وے ہے مولویوں سے نپٹنے کا. تو اس کو اٹھا کے لے گئے پولیس والے. اب وہ گیا کام سے. اور یہ ہونا چاہیے، مولوی کا کام ہے چپ چاپ نماز پڑھائے اور چلتا بنے. عام آدمی کو کیسی زندگی گزارنی ہے، کیا کرنا ہے، یہ سرکار ڈیسائیڈ کرتی ہے، قانون ڈیسائیڈ کرتا ہے. مولوی کہے گا کہ آپ غلام رکھ سکتے ہیں تو شریعت آپ کو اجازت دیتی ہے، قانون اجازت نہیں دیتا. تو اس طرح آپ ایک جانوروں جیسی نسل پیدا کرتے ہیں جو پاکستان میں بھرپور اس وقت جانوروں کا معاشرہ ہے اور چل رہا ہے. محمد بن سلمان نے ابھی یہ کہا ہے کہ ہم واپس اس راستے پہ نہیں چلنا چاہ رہے جہاں پہ ہم پہلے چلتے رہے. ہم ماڈریٹ اسلام کی طرف جا رہے ہیں جو پوری دنیا کے لیے اوپن ہے، پورے دنیا کے مذہب دھرم کے لیے اوپن ہے. اس نے کہا 70% سعودی 30 سال سے کم عمر کے ہیں، اور آنیسٹلی ہم اگلے 30 سال ضائع نہیں کرنا چاہ رہے ان پرانے فرسودہ گھسے پٹے شرعی لو سے. ہم نارمل لائف گزارنا چاہ رہے ہیں اور ماڈریٹ ریلیجن اور گڈ ٹریڈیشنز کو آگے بڑھانا چاہ رہے ہیں. ہم اس دنیا کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، کٹ کے رہنا نہیں چاہتے. ہم ڈیولپمنٹ اپنی کنٹری اور دنیا کی اندر کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں. یہی ہم نے فیصلہ کیا ہے اور یہ بالکل صحیح فیصلہ ہے. عزیز دوستوں، اصل میرے کو یہ ویڈیو اسرائیل پہ بنانی تھی جو آج کل معاملات چل رہے ہیں، تو میں آگے آتا ہوں. ایک چھوٹی خبر ایک اور کر دوں کہ یہ بشرا شیخ ہے، روز کی کئی ٹویٹ کرتی ہے، لندن میں رہتی ہے، لندن میں پلی بڑھی ہے، لندن کی پلی بڑھی ہے، یورپین لائف گزارتی ہے اپنی، لیکن 24 گھنٹے غزہ فلسطین شریعہ اسی پہ رہتی ہے. اس کی یہ ابھی ٹویٹ آئی ہے آج کہ ہم سب جانتے ہیں کہ ہم اس ویسٹ میں، یہ لندن میں رہتی ہے تو ویسٹ یعنی یورپ امریکہ میں، ایک ایسی دنیا میں رہ رہے ہیں جہاں پہ ایک شیطانی فرقہ ہم پہ حکومت کرتا ہے. تو بی بی جاؤ نا، پھر افغانستان ایران کھلے پڑے ہیں تمہارے لیے، تمہاری جگہ ادھر ہی ہے. یہاں کیا کر رہی ہو پھر شیطانی فرقے کی حکومت میں؟ تم کیا کر رہی ہو ادھر؟ اور یہ شیطانی فرقے کی حکومت ہی ہے جو تم کو اجازت دیتا ہے یہ سب کرنے کی. کوئی اسلامک دیش اجازت نہیں دیتا. سعودی عرب، دبئی، قطر، کویت، کہیں پروٹیسٹ کر کے دکھا دو یا ایک ٹویٹ وہاں بیٹھ کے کر کے دکھا دو، ایسی الاؤڈ ہی نہیں ہے. یہ روز کی آپ اس کی ٹویٹس دیکھیں تو آپ تو بہرحال عزیز دوستوں، فلسطین کا ایک سکہ کوئن بار بار دکھاتے ہیں یہ ٹیررسٹ مائنڈ سیٹ والے لوگ کہ
1942 میں فلسطین کا سکہ تھا اور 1927 میں بھی فلسطین کا سکہ تھا. اب پہلا سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ فلسطین کا سکہ تھا 1927 میں 1942 میں، تو اس میں ہیبرو زبان جو کہ یہودیوں کی زبان ہے، ہیبرو زبان عبرانی زبان میں کیوں لکھا ہوا ہے؟ اس کا مطلب وہاں پہ بہت زیادہ یہودی رہتے تھے. یہ سکے کی کہانی یہ ہے کہ اوٹومن امپائر نے جب یہ قبضہ کیا تھا اس پہ فلسطین پہ، تو اوٹومن امپائر کا ایک علاقہ تھا اور یہ سکہ جو ہے وہ برٹش امپائر کے زمانے کا ہے، کیونکہ اوٹومن امپائر تو فرسٹ ورلڈ وار کے بعد ختم ہو گئی، تو وہ سارے علاقے جارڈن، فلسطین یا اسرائیل جو آج ہے، اور یہ سب علاقے برٹن کے قبضے میں تھے. تو جو اوٹومن امپائر کے زمانے میں اس علاقے کا نام تھا اس کو فلسطینی رکھا گیا، کیونکہ اوٹومن امپائر کے زمانے میں یہ مسلمانوں کے قبضے میں تھا، تو انہوں نے اپنی اس علاقے کا پروونس کہہ لیں، حصہ کہہ لیں، نام فلسطین رکھا تھا. اسی طرح برٹش جب امپائر بنی تو برٹش امپائر نے انڈیا کو بھی کولونائز کیا تھا، لیکن انڈیا کا اپنا سکہ ہوتا تھا نا، تو برٹش نے جہاں جہاں کولونائز کیا ہے اس کو پارٹ آف یونائٹڈ کنگڈم کنٹری نہیں بنایا تھا، اس کی کالونی کا نام دیا تھا. تو ان کالونیوں کے اپنے سسٹم ہوتے تھے، اپنا سکہ ہوتا تھا، اپنا سارا حساب کتاب ہوتا تھا. اسی طرح یہ فلسطین کو بھی انہوں نے ایز اٹ از رہنے دیا تھا، لیکن یہ مسلمانوں کی کوئی اس میں ریلیجیس امپورٹنس نہیں تھی، یہودیوں کی تھی، کرسچنوں کی تھی، کیونکہ دونوں کے نبی وہاں پہ پیدا ہوئے تھے، وہیں پہ سارا ان کی ایکٹیویٹیز ہوئی تھی، جیسس کی بھی، موسیس کی بھی. تو جب وقت آیا آزادی دینے کا تو اوبویسلی جن کا ہسٹورک کلیم تھا ان کو دیا گیا. عزیز دوستوں، اسرائیل نے جس طرح سے یہ اب ٹیررزم جو غزہ اور ویسٹ بینک جو لیبنان وغیرہ سے ہو رہی ہے اس کا بھرپور جواب دیے جا رہا ہے، اور اسرائیل نے کی فیکٹرز جو ہیں، جیسے ایرانین پریسیڈنٹ بار بار کبھی لیبنان جا رہا ہے، کبھی سیریا جا رہا ہے، کیا کرنے جا رہا ہے بھائی؟ کبھی عراق جا رہا ہے، کیا کرنے جا رہا ہے تو ادھر؟ تیرا ادھر کیا کام ہے؟ وہ بھی چھپ کے جا رہا ہے تو. پھر یہ حماس کا اسماعیل ہانیہ، پھر حزب اللہ کا حسن نصر اللہ، اور جو 7 اکتوبر کا ماسٹر مائنڈ تھا یحییٰ سنواری، ان سب کو مار دیا. یحییٰ سنواری کی ویڈیوز آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ کس طرح اس کو، یہ ہانیہ جو ہے نا وہ تو قطر کے محل میں رہتا تھا، غزہ میں حماس کا لیڈر، لیکن گراؤنڈ پہ آپریٹ یحییٰ سنواری کرتا تھا. تو سارے ٹیرر کا کمانڈر یہ تھا اور یہی سارے حملے کرواتا تھا. تو اسرائیل بروٹلی ان کو ختم کر رہا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اسرائیل کی جو گولڈا میئر ایک پرائم منسٹر تھی شروع کے اسرائیل کے زمانے میں، تو اس نے کہا تھا کہ اگر ہمیں یہ چوز کرنا ہے کہ ہم مر جائیں اور ہم پہ رحم کھائیں لوگ کہ یہ مر گئے بیچاروں کو مار دیا گیا، یا ہمیں چوز کرنا ہے کہ ہم زندہ ہیں لیکن ہماری امیج خراب ہے، تو ہم بہتر ہے کہ زندہ رہنا چاہیں گے بھلے ہماری کوئی بھی امیج. جو یہی چیز پہ عمل کر رہا ہے بنیامین نتنیاہو. اب اسرائیل جو ہے نا وہ ایران پہ حملہ اب تک کیوں نہیں کر سکا؟ تو دیکھیں عزیز دوستوں، غزہ چھوٹا سا علاقہ ہے، 1948 سے اب تک کنٹرول میں نہیں آ رہا. پچھلے 13 مہینے سے اسرائیل ڈائریکٹ بمباری کر رہا ہے روز کی روز، لیبنان پہ، ویسٹ بینک پہ، ادھر غزہ میں. اس کے باوجود ابھی تک جنگ ختم نہیں کر سکا. تو ایران آفٹر آل ایک بہت ہی امیر ملک ہے، بہت ہی بڑا ملک ہے. ایران پہ حملہ کرے گا تو پھر ایران کا بھی جواب تو آئے گا نا، اور مشکل میں پھنس جائے گا. اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انٹرنیشنل سپورٹ نہیں مل رہی. اسرائیل چاہتا ہے کہ وہ نیوکلیئر فیسلٹیز اور پیٹرول کی جو پروڈکشن یونٹس ہیں اور جو راستے ہیں اس کو بند کرے، اس پہ حملہ کرے. امریکہ نے منع کر دیا کہ نہیں کر سکتے، تو ہم اس میں ساتھ نہیں دیں گے. اور فرانس نے تو
मैक्रोन ने बहुत ज़्यादा आगे बढ़ के चीज़ें की कि भाई हम इज़राइल जुल्म कर रहा है और इज़राइल के हथियार बंद करो, इसको वेपन सप्लाई बिल्कुल बंद कर देनी चाहिए वगैरह वगैरह। इसके अलावा इंग्लैंड और फ्रांस ने डायरेक्टली अमेरिका को कह दिया है कि हम ईरान पे हमला करोगे तो हम तुम्हारा साथ नहीं देंगे। अमेरिका ने अभी $3 बिलियन का थाद एयर डिफेंस बैटरी है वो इज़राइल में पहुंचा दिया है। अमेरिका को अभी जो ईरान ने हमला किया था, जो मिसाइल मारे थे, उसको रोकने के लिए अमेरिका यानी इज़राइल को सपोर्ट कर रहा है। और ये जो थाद बैटरी दी है वो उस ख़तरे के लिए है कि अगर इज़राइल ईरान पे हमला करता है तो ईरान जो रिप्लाई करेगा उसको रोकने के लिए इज़राइल के एयर डिफेंस को मजबूत कर रहा है। अज़ीज़ दोस्तों, ईरान के जो क्राउन प्रिंस हैं, जो बादशाह था रज़ा शाह पहलवी, उसका बेटा, वो अमेरिका में रहता है। वो बार बार कह रहा है, अब इसकी मेरे पास स्पीच है, लेकिन मुझे कुछ दोस्त कह रहे हैं कि यार, अभी एक साहब ने मैसेज किया था कि तुम दूसरों की वीडियो लगाते हो, मैं तुम्हारा चैनल आज से अनसब्सक्राइब करता हूँ और हम तुम्हें सुनने के लिए आते हैं, लेकिन रेफरेंस के लिए कभी कभी किसी की वीडियो लगानी पड़ती है ताकि आप उनके मुंह से सुने कि क्या है। लेकिन बहरहाल मैं ये ईरान के क्राउन प्रिंस की वीडियो आपको नहीं लगा रहा, सिर्फ ये है कि उसने कहा है कि मैं तैयार हूँ, आप ईरान में गवर्नमेंट ख़त्म करें, मैं वहाँ की गवर्नमेंट लेने को तैयार हूँ ट्रांजिशन पीरियड के लिए, और फिर हम ईरान में इलेक्शन कराएंगे सेटलमेंट के बाद, और फिर आगे कौन सरकार बनती है हम देखेंगे। अजीज़ दोस्तों, बात सही है, लेकिन मैं कम से कम ये नहीं समझता कि वापस बादशाह के बेटे को लाया जाए। वैसे जिन जिन मुल्कों में डिक्टेटर हटाए जाते हैं ना, उन मुल्कों में डिक्टेटर के बच्चे वापस अमूमन आ जाते हैं। जैसे फिडेल मार्कोस था, फिडेल नहीं क्या नाम था, मार्कोस था, जो फिलीपीन का कई दशकों तक रूल करता रहा था। फिर एक वक्त आया कि इंसर्जेंसी हुई और कोरेजन अकीनो शायद लीडर ऑफ ओपोजिशन थी और उसको भागना पड़ा मार्कोस को। तो अमेरिका उसको पहले फुल सपोर्ट करता था, फिडेल मार्कोस को, और उसकी बीवी इमेल्डा। मुझे याद है, मैं टाइम मैगज़ीन उस वक्त पढ़ता था, तो बहुत पुरानी बात है। तो ये जब भागा था तो इसकी बीवी के घर से कोई मेरा ख्याल है 25,000 खाली जूते के जोड़े जूते निकले थे। 25,000, इतने मतलब अय्याशी में रहता था। और फिलीपीन का आम आदमी वैसे ही बुरे हालात में था जैसे आज पाकिस्तान का है। तो अमेरिका ने जैसे ही उसको भागना पड़ा तो अमेरिका ने सपोर्ट रोक दी और उसको अमेरिका का वीज़ा कैंसिल करके आने नहीं दिया। वक्त गुजरता गया, अकीनो बनी थी प्राइम मिनिस्टर फिलीपीन की। लेकिन आज इस वक्त जो फिलीपीन का प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर जो है वो उसी मार्कोस का बेटा है, उसी डिक्टेटर का बेटा है। तो ये हम बार बार देखते हैं कि जिन कंट्रीज़ में ये अमेरिका डिक्टेटर्स को प्रमोट करता है, पालता है, बाद में अमेरिका उनको धोखा दे देता है। जैसे सद्दाम हुसैन अमेरिका का लाया हुआ पपेट था इराक में, और फिर अमेरिका ने उसके साथ क्या किया। जैसे उसामा बिन लादेन को अमेरिकन CIA ने प्रमोट किया जिहाद के लिए और बाद में उसी को डिसऑन कर दिया। ये हम पुरानी हिस्ट्री अमेरिका की रही है। तो ईरान में वापस अब उस बादशाह के बेटे को लाने की बातें हो रही हैं जिसको अमेरिका ने भगा दिया था, चाहे ट्रांजिशन पीरियड। लेकिन फिर ईरान जैसे मुल्क में जहाँ पे काफ़ी प्रॉब्लम्स लोकली क्रिएट हो चुके हैं, प्रोटेस्ट हो रहे हैं, सब कुछ है, लेकिन स्टिल इस्लामिक एक्सट्रीमिस्ट एक बहुत बड़ी मेजॉरिटी है उधर। तो वहाँ पे आसानी से फिर गवर्नमेंट चेंज नहीं होगी। और अगर चेंज हो के आप किसी लिबरल को लाते हैं तो वो सिविल वार जो होगी ना, जो कि शायद अमेरिका क्रिएट करना चाह रहा है, उस सिविल वार कई सालों तक चलेगी। आप इराक को देख लें ना, 90 में हमला किया था अमेरिका ने, आज 34 साल हो गए। आज इराक की हालत देख लें आप, आज भी सिविल वार वहाँ पे चल रही है। कोई वहाँ की सरकार कहीं, मतलब आप ये देखें कि ईरान के भी टेररिस्ट उधर जा रहे हैं, अमेरिका भी काफ़ी रूल कर रहा है और इजराइल भी वहाँ पे अटैक कर रहा है। कोई है ही नहीं हिसाब किताब।
once Iraq was one of the strongest country in Arabian region. इतनी बड़ी आर्मी थी, इतना मैसिव कंट्री था. आज देख लें क्या हाल है. तो वही ये ईरान में सिविल वार शायद करवाना चाह रहे हैं ताकि वहाँ पे मामला इसी तरह चलते रहें. इज़राइल ने ईरान पे अब तक हमला नहीं किया. महीना हो गया जब ईरान ने इज़राइल पे बमबारी की थी. लेकिन लेट्स सी कि आगे कब करता है. लेकिन करना होगा इसको. लेकिन उसको पता है कि रिटेलिएशन आएगा. दूसरा, ईरान के साथ कई इम्पोर्टेंट अमेरिकन पपिट कंट्रीज़ के बॉर्डर लगते हैं, जैसे पाकिस्तान है, जैसे अफ़गानिस्तान भी तालिबान को एग्रीमेंट करके ही अमेरिका दे के आया है ना. तालिबान अमेरिका के ख़िलाफ़ तो अब नहीं चल रहा, तो अमेरिका के ही उसमें है. फिर नॉर्थ में सेंट्रल एशियन रिपब्लिक हैं, फिर सऊदी अरब है, अरबियन गल्फ़ है. वो सिविल वार बहुत ख़तरनाक हो जाएगी उस रीजन में जहाँ पे पेट्रोल पूरी दुनिया को आता है. खाली ईरान के इज़राइल पे हमले के बाद पेट्रोल की प्राइस इंटरनेशनल मार्केट में शूट कर गई थी. तो अगर वहाँ पे बाकायदा एक जंग शुरू हो जाएगी ना, तो फिर पेट्रोल की प्राइसेस बहुत ही ज़्यादा मुश्किल में आ जाएंगी. अजीज़ दोस्तों, थैंक यू वेरी मच फॉर ऑल योर सपोर्ट. काइंडली कीप सपोर्टिंग.